गाड़ी का नंबर क्या गाड़ी का नंबर 6910 AP28 6910। बढ़िए। मोहम्मद हमीद, क्या नंबर? कैब का नंबर है AP206478। मोहम्मद रियाजुद्दीन, कैब का नंबर है 4379। सिराज खान 0996। मोहम्मद खालिद 5438। मोहम्मद अब्दुल मजीद 4216। मुकन्ना श्रीकांत 8492। मोहम्मद यूसुफ 7656। गनी 3904। अजमत खान 4593। मोहम्मद खान 5650। सैयद शफी 0473। शेख इलियास, सैयद शफी, शेख इलियास 0462। इलियास खदीर खान 5536। खदीर खान। शेख जाफर 6826। मोहम्मद इरफान अली 3149। मोहम्मद मुस्तफा 3186। मोहम्मद अनवर 8606। शाहनवाज खान 6994। मोहम्मद अली 7565। शेख अल्ताफ हुसैन 0235। मोहम्मद इरफान 4249। पीर महबूब 8781। सैयद इकबाल अहमद 4384। सैयद अल्ताफ 9728। अब ये कारवान के ऑटोस हैं। मोहम्मद सफर 6011। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से मजलिस एजुकेशन एंड चैरिटेबल ट्रस्ट की तरफ से आज टैक्सी, कैब और ऑटोज़ जो अक्टूबर के महीने में हैदराबाद में जो 100 साल की बारिश का रिकॉर्ड तोड़ बारिश हुई थी, जिससे सैलाब आया था और हैदराबाद के बहुत से इलाके इस सैलाब से मुतासिर हुए। और मेरी ज़िंदगी में मैंने इस तरह का 25 साल की अपनी सियासी ज़िंदगी में मैंने इतनी बड़ी तबाही और बर्बादी नहीं देखी। और इसमें कई लोगों की जानें भी गईं और साथ ही साथ कई हज़ारों की तादाद में घर में पानी भी आया, जिससे घर के सामान का, घरेलू अशिया का और उसका कई नुकसान भी हुआ। कई ऑटोज़ और टैक्सी ड्राइवर, उनकी गाड़ियां भी पानी में डूब गई थीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस की, अराकीन असम्बली की, सदर मोतमदीन और अराकीन बल्दिया की नुमाइंदगी हुई और उस 3-4 दिन में काफ़ी राहत का काम ना सिर्फ मजलिस बल्कि दीगर हैदराबाद के मुख्तलिफ़ NGOs ने किया। उन्होंने भी अपनी तरफ से इमदादी और राहत कारी के काम में हिस्सा लिया। मैं उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि हम तमाम ने मिलकर एक होकर उस वक्त हमने तमाम अवाम की मदद की। दूसरी बात यह है कि अभी भी जिन इलाक़ों में पानी आया था वहाँ पर मजलिस की जानिब से बल्दिया को नुमाइंदगी की जा रही है। बल्दिया को बताया जा रहा है कि ख़ास तौर से याक़ूतपुरे में यसरफ नगर है, धोबी घाट का इलाक़ा है, रहमत नगर है,
यहाँ पर हमारी कोशिश ये है कि जल्द से जल्द जो नाले की दीवार को उठाना है, मुताल्लिक़ा रुकन असम्बली जनाब अहमद पाशा कादरी साहब पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो नाले की दीवार का काम जल्द से जल्द उसका आगाज़ हो। बहादुरपुरा असम्बली हलक़े में अलजुबैल कॉलोनी के नाले को वाइडन करना है। बाज़ लोग कोर्ट को जाकर स्टे भी लेकर आए तो उस स्टे को भी वेकेट करवाया जा रहा है। हाफिज़ बाबा नगर में भी है, वहाँ पर भी जो पल्लम चेरू है, ये तमाम चीज़ें हैं। तो जो भी मंजलिस कर सकती है कि दोबारा खुदा न खास्ता अगर उतनी बड़ी तादाद में अगर बारिश होती है तो हमको अभी से रोड नाला की वाइडनिंग हो, ये जो भी टेक्निकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के लोग कहते हैं वो काम हमको करना है और इंशाअल्लाह ताला वो काम हम करवाएंगे। मैं साथ ही साथ ये भी बताना चाहता हूँ कि हुकूमत की जानिब से 10,000 रुपये की स्कीम शुरू की गई थी, दी गई थी। मुझे ये नहीं मालूम कि हैदराबाद के मुख्तलिफ़ मकामात पर क्या हुआ, मगर मैं ज़िम्मेदारी के साथ ये कह सकता हूँ कि हैदराबाद पार्लिमानी हलक़े में और नामपल्ली असम्बली हलक़े में, राजेंद्र नगर के असम्बली हलक़े में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ज़िम्मेदारों ने 95% ये कोशिश की कि मुस्तहक़ लोगों को वो 10,000 रुपये मिले। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ज़िम्मेदारी के साथ कह सकता हूँ कि इन इलाक़ों का जो मैं ज़िक्र किया वहाँ पर 95% से ज़्यादा लोगों को, मुस्तहक़ लोगों को जिनके घर में पानी आया था, उनको 10,000 रुपये मिले। और उसके बाद बल्दिया का इलेक्शन आया, फिर बल्दिया के इलेक्शन की वजह से बंद हो गया। उसके बाद भी लोग अपनी अपनी दरख्वास्तें दिए हैं तो उनको भी हुकूमत की तरफ से शायद वो मिला होगा, मगर ये कोशिश मजलिस की तरफ से की गई। फिर इस सैलाब में आप जानते हैं कि चंद्रायन गुट्टा के इलाके में एक दीवार गिरने से एक ख़ानदान के 9 लोग शहीद हो गए, इंतकाल हो गया। फिर हाशमाबाद में वहाँ पर सैलाब की वजह से एक ही घर के 6 या 7 लोग वो भी पानी में बह गए थे। मजलिस की नुमाइंदगी पर उन अफराद ख़ानदान को जिन्होंने अपने रिश्तेदारों को खोया था, हुकूमत की स्कीम के तहत एक्सग्रेशिया उनको दिलाया गया। फिर बल्दिया इलेक्शन के बाद अहमद पाशा कादरी साहब मादना पेट में एक जिनका इंतकाल हो गया था बारिश में, उनका चेक आया, उनको दिलाया गया। फिर उसके बाद चंद्रायन गुट्टा में जहाँ पर समद बिन अब्दाद के बेटे कॉरपोरेटर है, वहाँ पर भी इंतकाल हुआ था बारिश की वजह से। तो आज से 10 दिन पहले कलेक्टर हैदराबाद से नुमाइंदगी करके उनको भी एक्सग्रेशिया का 5 लाख या 6 लाख का 5 लाख का चेक उनको दिलाया गया है। अभी एक चेक देना बाकी है किशनबाग का, क्योंकि FIR तो हुआ, बच्चे मिसिंग है, उस ताल्लुक़ से हमारे रुकन असम्बली मौज़ूम नवाब नुमाइंदगी कर रहे हैं। ये जो आज 25 लाख रुपए की रकम जो टैक्सी के 50 गाड़ियां हैं, 150 ऑटो हैं, ये मैं शुक्रिया अदा करूंगा जनाब जाफ़र हुसैन मिराज साहब का कि जलसे रहमतुल आलमीन के इस्तक़बालिया कमेटी के वो सदर थे। इस साल कोविड की वजह से बड़े पैमाने पर जलसे रहमतुल आलमीन वो नातिया मुशायरा नहीं हुआ, मगर अल्हम्दुलिल्लाह हमने हर साल में एक मरतबा हम चंदा करते हैं और जो रकम जमा हुई थी और जो ख़र्चा नहीं किए इस जलसे और मुशायरे में, दारुस्सलाम चैरिटीज़ ट्रस्ट के तहत जो पैसे इस इस्तक़बालिया कमेटी ने जमा किए थे और जो ट्रस्ट में थे उसका हम ये इस्तेमाल कर रहे हैं। मकसद एक ही है कि आवाम तक ये पैगाम दिया जाए कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आपके गम में आपके साथ है, आपकी तकलीफ़ में आपके साथ है। और हरगिज़ आवाम ये ना समझे कि हम सिर्फ़ बल्दिया इलेक्शन के जीतने के लिए बहुत से मुखालिफिन हमारे मुख्तलिफ़ बातें किए थे, मगर मैं आपको बता रहा हूँ कि हम आवाम की तकलीफ़ में हमेशा साथ थे और इंशाअल्लाह आवाम की तकलीफ़ में साथ रहेंगे।
یہی مجلس اتحاد المسلمین کی ہمیشہ خصوصیت رہی اور اسی وجہ سے عوام مجلس اتحاد المسلمین کا ساتھ دیتی آئی ہے۔ ہم آپ کو نہیں بھولے، نہ کبھی بھولیں گے، کیونکہ ہم اگر آج یہاں پر جیت کر آئے ہیں تو ایک اللہ کے فضل و کرم سے اور آپ کی دعاؤں کی وجہ سے، اور یقیناً ہماری پہلی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم سے جو ہو سکتا ہے ہم ان غریب عوام کے ساتھ ٹھہریں، ان سے ہم جو مدد کر سکتے ہیں ان کو کرنا بھی چاہیے۔ میں آپ کو یاد دلانا چاہوں گا کہ جب لاک ڈاؤن ہوا اور کووڈ اپنے عروج پر تھا تو میں ذمہ داری کے ساتھ آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ شہر حیدرآباد میں کسی پارٹی کا فرد روڈ پر نہیں دکھتا تھا سوائے مجلس کے اراکین اسمبلی کے، مجلس کے اراکین بلدیہ کے، صدور و معتمدین کے۔ ان غریب عوام تک ریشن پہنچانا، ان تک دوائیں پہنچانا، اور رات میں مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ مشتاق کے پاس ریکارڈ بھی ہوگا، خیر 1200-1300 لوگوں کا ریکارڈ ہے، ہاں 1500 لوگوں کے نام، ٹیلی فون نمبر میرے پاس ہے، جو 2.5 مہینے میں ہم نے ان کو رات میں 11 بجے سے صبح 3 بجے تک ان کو اسپتالوں میں ہم نے شریک کرایا تھا۔ ان کے نام اور نمبر بھی ہمارے ساتھ ہے، ان کو اسپتال میں پہنچائے۔ الحمدللہ بہت سے لوگوں کو اللہ نے شفا دی، بہت سے لوگ ان کا انتقال ہوا۔ میرا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ مجلس اتحاد المسلمین کے اس رخ کو نہیں دیکھتے۔ مخالفین، ہمارے مخالفین صرف مجلس کا نام سنتے ہی مجلس کی مخالفت کرتے ہیں، مگر یہ نہیں دیکھتے کہ مجلس کیسے کامیاب ہوتی ہے۔ مجلس کے پاس لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اسد الدین اویسی، اکبر الدین اویسی کی تقاریر سے لوگ متاثر ہو جاتے ہیں۔ یقیناً تقاریر سے لوگ متاثر ہوتے ہیں، مگر اس کا اثر اگر دائمی رہنا ہے تو تقریر سے پہلے جو کام جماعت کے ذمہ داران کرتے ہیں وہ عوام کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ لوگ زمین پر کام بھی کرتے ہیں۔ اور وہ لوگ جب کووڈ میں بیمار ہوئے تھے، میں پھر سے کہہ رہا ہوں کہ گاندھی ہاسپٹل کے وہ پربھاکر ریڈی جو ڈاکٹر تھے، کتنے مرتبہ ان کو، اور ہمارے عثمانیہ ہاسپٹل کے RMO رفیع صاحب، سپرڈنٹ صاحب، یہ کنگ کوٹی کے اور ایک ڈاکٹر تھے، اتنے مرتبہ میں ان کو فون کر کے تنگ کرتا تھا کہ اس پیشنٹ کو لو آپ، ہمارے MLAs کرتے تھے۔ پھر کووڈ کا ٹیسٹ ہم لوگ کروائے، لوگ ڈر رہے تھے کہ کووڈ ٹیسٹ ہم نہیں کرائیں گے، میں خود آگے بڑھ کر ہمارے اراکین اسمبلی کو ساتھ لے کر ہم لوگ کووڈ کا ٹیسٹ کروائے۔ ٹیسٹ کروانے کے بعد معلوم ہوا کہ مجلس کے کئی اراکین بلدیہ کو، کئی صدور و معتمدین کووڈ نکلا۔ مقصد یہ کی ہے کہ عوام کے درمیان میں رہنا، عوام کی تکلیف کو سمجھنا، عوام کو جو ہم لوگ راحت پہنچا سکتے ہیں، جو مدد کر سکتے ہیں وہ کام کرنا ہے۔ یہ مجلس اتحاد المسلمین کی تاریخ رہی، یہ مجلس اتحاد المسلمین کا طریقہ رہا، یہ مجلس اتحاد المسلمین کی جدوجہد اور اس کی کامیابی کا راز رہا۔ یہ میں نے نہیں کیا، نہ پاشا قادری نے کیا، بلکہ یہ عبدالواحد اویسی کی زیر صدارت جب مجلس کا احیاء کیا گیا تھا، اور اس کے بعد مرحوم قائد سالار ملت نے جو طریقہ اپنایا کہ عوام کے درمیان میں رہنا اور عوام کی بات کرنا، اسی لیے آج مجلس اتحاد المسلمین تمام دیگر سیاسی جماعتوں سے مختلف ہے۔ آج آپ دیکھتے ہیں کہ بہار میں مجلس کو کامیابی ملتی ہے، آج آپ دیکھتے ہیں کہ ملک کے دیگر ریاستوں سے مجلس کو مضبوط کرنے کی بات ہوتی ہے۔ یہ کیوں ہوتی ہے کہ مجلس کا کام اس کی شناخت ہے۔ میں یہ دعویٰ نہیں کر رہا ہوں کہ آج یہ 25 لاکھ کی رقم سب کو فائدہ پہنچا دیں گے، میں صرف یہی کہہ رہا ہوں کہ ہم اتنا ہی کر رہے ہیں کہ آپ کی تکلیف کو، آپ کی مصیبت کے وقت آپ کا ہاتھ پکڑ رہے ہیں، اور آپ کو یہ حوصلہ اور دلاسا دلا رہے ہیں کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، آپ کے ساتھ آپ کی جماعت ہے اور مجلس آپ کے ساتھ ہے۔ میں پھر سے ان تمام حیدرآباد کے ذمہ داروں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس ٹرسٹ میں اپنا عطیہ دیا، اس ٹرسٹ میں اپنے پیسے دیے، اور یہ ٹرسٹ بنایا گیا تھا اسی مقصد کے تحت، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ٹرسٹ کے اغراض و مقاصد میں یہ چیزیں شامل ہیں۔ تو ہمارا یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان غریبوں کو جو سیلاب میں ان کے آٹوز اور کیب کا نقصان ہوا، ان کو ہم یہ راحت پہنچائیں گے۔ ندیم کالونی میں بھی
آج سے 5-6 دن پہلے ایک اپاہج تھے بیچارے، آ کر ملے. ان کی شاید کولڈ ڈرنک کی دکان تھی، 2 یا 3 فریج بھی ان کے بہہ گئے. وہ مجھ سے شکایت کر رہے تھے کہ 10,000 روپے سے میرے 3-4 فریج نہیں آ سکتے، میں کاروبار نہیں کر سک رہا ہوں. تو یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں، اور پوری جانچ کے بعد کہ واقعی میں جس کو ہم مدد کر رہے ہیں وہ حقدار ہیں، جنیون ہے نہیں، اس کے بعد ہی اور بھی کچھ کرنا ہے تو برابر کریں گے. میں پھر سے آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اب بلائیے اور چیک دیجیے.